बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मुज़ाकरात, मफ़ाहमत, इस्टेब्लिशमेंट का मैसेज, फिर BLA की बलोच दुश्मन पाकिस्तान दुश्मन कार्रवाइयाँ, हेलीकॉप्टर्स जहाज़ों को हाई अलर्ट क्यों किया गया, जो दोस्त थे जो भाई थे दुश्मन क्यों बन गए, और अब हमारे फैसले क्या होंगे, इस पर बात करना बहुत ज़रूरी है। लेकिन सबसे पहले जो हम गुफ्तगू करें तो ये जो मुज़ाकरात है ये जारी हैं, लेकिन साथ साथ PTI का प्रोपेगेंडा भी जारी है। इसकी अंदर की कहानी थोड़ी सी आपको बताता हूँ कि ये तहरीरी तौर पे मुज़ाकरात के दौरान चार्टर ऑफ डिमांड तहरीरी क्यों नहीं पेश कर रहे। देखिए, एक मैसेज दिया आर्मी चीफ ने, एक मैसेज दिया। ज़ाहिर वो जमहूरियत पे यकीन रखते हैं जनरल आसिम मुनीर, हुकूमत पार्लियामेंट की बालादस्ती उसको मानते हैं, उसका हिस्सा हैं, हुकूमत का तावन करते हैं, मदद करते हैं, रहनुमाई भी करते हैं, और हुकूमत की जो हदायत और पॉलिसी होती है उसके ऊपर अमल दरामद भी होता है। तो उन्होंने इन मुज़ाकरात को नतीजा खेज बनाने के लिए 9 मई के 19 मुजरम थे उनकी सज़ा माफ़ कर दी, खैर सगाली के तौर पे। ये उनका जो मुफाहमत का आज़म है उसको भी ज़ाहिर करता है। ये उनका फिर जो मुज़ाकरात के लिए एक साजगार माहौल है उस चीज़ की भी अक्कासी है। लेकिन हुआ क्या, PTI के ट्रोल्स ने, सोशल मीडिया ने, बाहर बैठे जो गादरियों ने कहना शुरू कर दिया कि रियासत ने घुटने टेक दिए हैं, रियासत अब इमरान खान के पांव पड़ चुकी है, रियासत कमज़ोर हो चुकी है, और बजाय इसके कि वे इसको देखें कि ये कशीदगी कम करने की तरफ एक कदम है और रियासत का एक मतवाजन रवैया है, और एक ऐसा रवैया जिसमें एहतसाब का अमल जो है उसको मुतासर किए बगैर मुफाहमत के तहत आगे बढ़ना। और ज़ाहिर रियासत माँ जैसी होती है, चैलेंजों के बावजूद, तनकीद के बावजूद उन्होंने रियासत ने अपने एतमाद का और अपने बर्दाश्त का मुजाहरा किया, और ये भी एक मैसेज दिया ये सज़ा माफ़ करके कि अगर वो मुस्तकबिल में अपने रवैयों पर नज़र षानी करते हैं और गैर कानूनी कार्रवाइयाँ रोकते हैं, और उसके साथ साथ सोशल मीडिया के ऊपर जो मुहिम रियासत पाकिस्तान इदारों के ख़िलाफ़ चलाई जाती है उस मुहिम को भी रोकते हैं, नहीं चलाते, तो लेकिन उसके बावजूद ना सिर्फ वो मुहिम जारी है बल्कि PTI के कारकुनों ने रियासती इदारों को निशाना बनाने, बैरूनी हमायत हासिल करने के लिए सोशल मीडिया के ऊपर जो रियासत मुहिम चला रखी, रियासत मुखालिफ मुहिम, वो इनका जो माजी का एक रवैया है कि मुदाखलत, अदम मुदाखलत का, उसके भी मौक़िफ़ से वो मुतज़ाद है। फिर इन्होंने एक ऐसा किया कि सियासी नुकसान और NRO से, अब ये सुन लें अंदर की कार, ये तहरीरी तौर पर मुतालबात क्यों नहीं देते, इस वजह से नहीं देते कि ये समझेंगे कि अगर हमने तहरीरी तौर पर दे दिया तो ये NRO मांगना है हुकूमत से, ये NRO मांगने के मुतरादिफ होगा, तो इस वजह से कि ये खौफ है इनको, तो इस वजह से अभी तक ये तहरीरी चार्टर ऑफ डिमांड देने से गुरेज कर रहे हैं, चाहे वो 9 मई या 26 नवंबर के वाक़यात की अदालती मामलात हों या इमरान खान और बाकी कैदियों की रिहाई का मामला हो। वो 300-400 कैदी तो वैसे भी ज़मानत पर जो है वो अब तक रिहा हो चुके हैं। और जिस तरह मैंने कहा कि ये हुकूमती नुमाइंदे जो हैं वो तो शफाफियत और आइनी मुताबिकत है उसको उन्होंने ये वादा किया है कानून, और बार बार वो इरफान सिद्दीकी साहब कह रहे हैं कि जो भी मुतालबात आइन और कानून के दायरा कार में हुए उनको बाकी रखा जाएगा, उनको ज़ेर बहस लाया जाएगा, ज़ेर गौर लाया जाएगा, और लेकिन जो एहतसाब का एक अमल है उसको भी जो है वो जारी रखा जाएगा, और जमहूरी शमूलियत को फ़रोग़ देकर, ताकि मुस्तक़बिल में इस किस्म के वाक़यात जो है वो ना हो।
اور یہ جو پی ٹی آئی والے ہیں وہ موجودہ جو حکومت ہے اس کو عوامی مینڈیٹ سے محروم قرار دیتے ہیں، بات چیت کو آئینی اور گورننس کے مسائل کے حل کرنے کی ضرورت بھی قرار دیتے ہیں، ماننا بھی نہیں ہے اور کہنا کہ ہاں جی ٹھیک بھی ہے۔ یہ ان کا جو ایک رویہ ہے یہ اس وجہ سے، لیکن حکومت کا رویہ جو ہے وہ متوازن ہے، وہ کہتے ہیں جی کشیدگی کم ہو، اور ریاستی اداروں کے خلاف جو پی ٹی آئی کی مہم ہے اس سے پاکستان کو بھی اور قومی اتحاد کو بھی نقصان پہنچ رہا ہے، اور پاکستان کا جو استحکام ہے اور سیاسی فائدہ اس کے لیے بات چیت کرنی چاہیے۔ لیکن اب انہوں نے ایک ڈراپ سائٹ نیوز ہے جو متنازعہ پی ٹی آئی والوں کی ہے، وہ جو سنسنی خیز کہانیاں شائع کرتے ہیں، اس میں انہوں نے جناب مین سٹریم میڈیا اور قائم شدہ بیانیوں کو چیلنج کرنا شروع کر رکھا ہے، اور پی ٹی آئی جو ہے وہ اپنی ریاست کے مخالف جو موقف ہے اس سے وہ ہم آہنگ ہے۔ وہ ان کا جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ ہے اس کو بھی وہ بڑھاوا دیتے ہیں، اور من گھڑت جو سیاسی کہانیاں چلتی رہتی ہیں وہ بھی نظر آتی ہیں، اور جو سزا یافتہ پی ٹی آئی کارکنوں کو معاف کرنے کا ایک فیصلہ ہے اس کے اوپر بھی انگلیاں اٹھاتے ہیں، جس طرح میں نے شروع میں بتا دیا کہ وہ کہتے ہیں جی یہ ٹکراؤ ہے، یہ جناب ریاست گھٹنے ٹیک چکی ہے، یہ ہے وہ ہے فلاں ہے، اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں۔ حالانکہ آرمی چیف نے جو بھی قدم اٹھایا وہ آپ کو میں نے بتا دیا کہ وہ چاہتے ہیں کہ چلے جی ایک مذاکرات کا ماحول ہے، مفاہمت کا ماحول ہے، انہوں نے جذبہ خیر سگالی کے طور پر یہ سزائیں جو ہے معاف کی۔ ابھی آ جائے بی ایل اے کی طرف، کل انہوں نے تربت میں جو ہے وہ خود کا حملہ کیا معصوم شہریوں پر، 4 جس میں انفارمیشن کے مطابق معصوم شہری جو ہیں اس میں شہید ہوئے ہیں، متعدد جو ہیں وہ زخمی ہوئے ہیں، اور ذمہ داری بھی بی ایل اے نے قبول کی ہے، اور اس حملے سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ جو دہشت گرد تنظیم ہے بی ایل اے، یہ اپنے مذموم مقاصد کے لیے معصوم شہریوں کو یہ نشانہ بناتے ہیں۔ ایک جانب یہ کہتے ہیں کہ ہم بلوچ عوام کے حقوق کا علم بردار ہیں، تو دوسری جانب جو ہے انہی معصوم جو بلوچ ہیں ان کو جو ہے یہ قتل کرتے ہیں، اور یہ حملہ بھی ان کی جو منافقت ہے اس کا ایک کھلا جو ہے وہ ثبوت ہے۔ اور یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ یہ اس ایک سال کے دوران 100 سے زیادہ معصوم بلوچوں کو یہ شہید کر چکے ہیں بی ایل اے والے۔ گزشتہ سال 9 نومبر کو بھی ایک خودکش حملے میں 10 سے زائد معصوم شہریوں کی انہوں نے جان لی تھی، اور یہ ان کی عوام دشمنی جو ہے وہ واضح طور پر اس سارے معاملے میں کھل کر جو ہے وہ نظر آتی ہے، اور یہ عوام دشمنی کا ثبوت ہے کہ یہ بیرونی قوتوں کے اشارے پر عمل کرتے ہوئے یہ جو ہیں وہ کام کرتے ہیں، اور ریاست کو پوری طاقت کے ساتھ ان کے خلاف جو ہے وہ ایکشن لازمی طور پر جو ہے وہ لینا چاہیے، اور ان کو کیفر کردار تک جو ہے وہ پہنچانا چاہیے۔ یہ بہت ضروری ہے، اس طرح کے معاملات میں بالکل بھی کسی قسم کی کوئی نرمی کی گنجائش نہیں ہے۔ ریاست ہو افواج پاکستان، اور یہ ریاست کو بھی چیلنج کرتے ہیں، افواج پاکستان کو بھی چیلنج کرتے ہیں، تو ان لوگوں کو جو ہے وہ کیفر کردار تک پہنچایا جانا وہ بہت جو ہے وہ ضروری ہے، بہت ناگزیر جو ہے وہ ہو چکا ہے۔ تو یہ دو جو ایشوز ہیں یہ بہت ہی اہمیت کے حامل ہے۔ تو اس حوالے سے میں نے یہ بات کی کہ دیکھیں مذاکرات بھی ہیں، ایک حکومت نے گڈ ول کا، مفاہمت کا، جذبہ غیر سگالی کا، نہ صرف حکومت اور اسٹیبلشمنٹ دونوں نے مظاہرہ کیا، بلکہ جو ہے وہ آگے سے جو فوج ہے انہوں نے بھی مظاہرہ کیا، لیکن پی ٹی آئی والے اس کے اوپر جو ہے ابھی جو عجیب و غریب باتیں کر رہے ہیں، تو اس سے تو یہ مذاکرات کا جو ماحول ہے اس طرح کے ماحول کے حکومت کی خواہش کے باوجود وہ آگے بڑھتا ہوا جو ہے وہ صحیح انداز سے جو ہے وہ اس میں مشکل جو ہے وہ نظر آتی ہے۔